ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें। अकायद जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा अनज़लल्लाहु मिन दाइन इल्ला अनज़ला माअहू दवान। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आज तक इस दुनिया में, ये वो हदीस है जो हर मरज़ में दवा के बाब में मुसलसल रिसर्च के प्रोसेस को जारी रखने पर हमें आमादा करती है फ़र्ज़ के दर्जे में। अल्लाह ने आज तक कोई बीमारी ज़मीन पर ऐसी नहीं उतारी जिस बीमारी की दवा पैदा न की हो। इसका मतलब यह है कि इस्लाम अपने पहले तसव्वुर के तौर पर इस उसूल को वज़ा करता है कि ये कॉन्सेप्ट कि बाज़ बीमारियाँ कुल्लियतन ला इलाज और उनका इलाज कभी भी ना हो सकेगा, ये तसव्वुर एब्सोल्यूटली बेसलेस है, गलत है। और इस तसव्वुर को अपनाना दर हकीकत रिसर्च के तसव्वुर की नफ़ी करने के मुतरादिफ। ये तो दुरुस्त कि आज हमारी तहकीक किसी मरज़ और किसी बीमारी के इलाज तक न पहुँची हो, लेकिन ये नहीं कहा जा सकता कि इंसान का जहन अल्लाह की तौफीक से कभी भी उस मरज़ के इलाज तक न पहुँच सकेगा। ये हदीस नबवी से दो टोक तरीके के साथ फ़ैसला सादिर किया जा चुका है कि तुम किसी मरज़ के बाब में मायूस न होना, इसलिए कि जहाँ मरज़ पैदा की है हर मरज़ के लिए दवा भी पैदा की गई। अब आपकी रिसर्च क्या है? उस दवा को ट्रेस आउट करना है, उसको तलाश करना है और उसके लिए अपनी तगोदो को तमाम वसाइल बरूए कार लाकर जारी रखना है। वज़ू क्या है? अगर आप तवज्जो से देखें तो इंसानी जिस्म के वो आज़ा जो लिबास से बाहर रहते हैं, ढके नहीं रहते, नंगे रहते हैं, उनको धोना वज़ू है। यानी आपका सर से पाँव तक जहाँ जहाँ आपका लिबास है, वज़ू में उनको नहीं धोया जाता। हाथों को धोया जाता है, बाजुओं को धोया जाता है, और कई लोग कोहनियाँ भी नंगी रखते हैं, इसलिए कोहनियों तक बाजू को धोया जाता है, चेहरे को धोया जाता है, कुली की जाती है, नाक में पानी डाला जाता है, आज़ल के आस मसा और पाँव को धोया जाता है। सो वो अज्जा आज़ा इंसानी जिस्म के और हिस्स जो ढके रहते हैं लिबास में, वो जरासीम से भी अक्सर महफूज रहते हैं। हमारे बहुत बड़े दुश्मन जरासीम, और वो हमला आवर होने की कोशिश करते हैं, तो नंगी जगह जो है वो जरासीम के लिए मौजू है। या फिर वो सुराख नाक और मुंह के जो इंसानी जिस्म के अंदर जरासीम को दाखिल करने का रास्ता करार पाते हैं। वज़ू की सूरत में हमें अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने उन तमाम नंगे आज़ा के हिस्सों को धोने की, एक बार नहीं दिन में 5 बार धोने की तलकीन फरमाई, ताकि इस गंदे माहौल में, गर्द आलूद माहौल में, बीमारियों के माहौल में अगर जिस्म के किसी जगह पर कोई जरासीम किसी बीमारी का लग भी गया तो बार बार दिन में वज़ू, और ये बार बार वज़ू करना नूरुन अला नूर है, करने से दिन में 5 मरतबा जरासीम को धोने का प्रोसेस जारी रहे। फिर उसके बाद आप देखते हैं कि बाकी सारे आज़ा बाहर से धोए जा रहे हैं, लेकिन 2 ही सुराख है इंसानी जिस्म के, एक नाक और मुँह, जिसके ज़रिए से जरासीम का दाखिल होना मुमकिन है। उन सुराखों को बाहर से नहीं बल्कि उनके अंदर पानी डालकर गरारा करने का हुक्म है, और नाक के अंदर बालों तक को गीला करके उस हड्डी तक गीला करने का हुक्म है कि जहाँ तक जरासीम के घुस कर जम जाने का अंदेशा है। मुसलसल जो शख्स दिन में 5 वक्त गरारा करता है, कुली करता है, इस्तिंशाक करता है और नाक में पानी डालकर हड्डी तक को साफ करता रहता है, वो 80% उन जरासीम के जिस्म के अंदर दाखिल होने से बच जाता है जिनका रास्ता फ़कत मुँह और नाक है। और फिर नाक के अंदर बाल हैं, बसा औकात जरासीम गर्द के साथ दाखिल होकर उन बालों के साथ चिमट जाते हैं, आप साफ हवा भी अंदर ब्रीद नहीं कर सकते। तो 5 बार नाक में पानी डालकर अंदर जमे हुए जरासीम को भी धोने की तलकीन फरमाई, ताकि हिफ्ज़ान सेहत के बेहतर से बेहतर उसूल वज़ू की सूरत में कायम रह सके। उसके बाद चेहरे को 3-3 बार धोने की तलकीन की है, और जब चेहरा धोया जाता है तो ठंडा पानी मुसलसल आँखों पर पड़ता है। ये आँखों की अमराज के माहिरीन बेहतर समझते हैं कि बहुत सी अमराज आँखों को ठंडे पानी से धोने और ठंडे पानी के छींटे मारने से खुद ब खुद दूर हो जाती। यानी ये वज़ू आपकी इतनी बेशुमार अमराज का अज़ खुद इलाज कर देता है कि जिनके पैदा होने का आपको न सिर्फ इल्म बल्कि एहसास भी नहीं होता। और ये तहारत के बाब में तिब्बे जदीद जिन जिन तसव्वुरात को वाज़े करती है, उन तसव्वुरात को अमलन इस्लाम तसव्वुर तहारत में समो चुका है। इसके बाद तहारत ही के बाब में खाने पीने से पहले हाथ धोने की तलकीन की गई। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बरकतुत तआम
الوضو قبلہ والوضو بعدہ، کہ کھانے کی، ابو داؤد اور ترمذی میں حدیث آتی، کھانے کی برکت کھانے سے پہلے ہاتھ دھونے میں اور کھانے کے بعد ہاتھ دھونے میں۔ اگر ہاتھ دھوئے بغیر آپ کھانا کھاتے ہیں تو وہ جراثیم جو آرڈینریلی آپ کے ہاتھ پر لگے تھے وہ کھانے کے ساتھ مل کر آپ کے منہ میں چلے جاتے، اور آپ کھانے کی صورت میں صحت کو نہیں بلکہ بیماری کو دعوت دے رہے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھانے سے پہلے ہاتھ دھونے کی تلقین کی، لیکن بعض لوگ یہ سمجھیں کہ ہاتھ دھو کر انہیں تولیے سے خشک کر دیا جائے، اس سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع فرمایا، اور فرمایا لا یمسح یدہ قبل الطعام بالمندیل، کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ کو دھو لیکن تولیے یا پانی سے مت خشک کرو، مبادا اس کپڑے کے جراثیم آپ کے منہ میں چلے جائیں۔ اور 1400 سال بعد نظافت و طہارت کا جو اصول، ہائیجینک پرنسپلز جو آج کی طب مہیا کر رہی ہے، اللہ کا رسول اللہ کی طرف سے کتنے وسیع علم کی دولت کا مالک تھا کہ وہ بڑے سادہ عام فہم لفظوں میں حقائق سے حقائق بیان کرتا چلا جا رہا ہے۔ پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سو کر اٹھو تو اچھی طرح ہاتھ دھوئے بغیر برتن میں ہاتھ نہ ڈالو، یہ بھی جراثیم کے، معلوم نہیں نیند میں ہاتھ کہاں تک گئے، تو جراثیم سے بچاؤ کی ایک صورت۔ پھر مشروب اور کھانے کی چیزوں میں، پینے اور کھانے کی چیزوں میں اور برتن میں پھونک مارنے سے منع کیا، حتیٰ کہ پانی پیتے ہوئے گلاس کے اندر سانس لینے سے منع کیا۔ یہ حکمت کہ 3 بار سانس لے کے پیا جائے، اس میں اور ظاہراً اصل حکمتیں تو اللہ اور اللہ کا رسول جانتا ہے، لیکن ہمیں ظاہراً طبی نقطہ نظر سے اور کوئی حکمت نظر نہیں آتی سوائے اس بہت بڑی حکمت کے کہ آپ جب پانی پئیں گے اور پانی کے اندر سانس لیتے رہیں گے تو اندر کی کاربن ڈائی آکسائڈ اور مختلف جراثیم پانی میں مل کر اندر آتے رہیں گے۔ آقا نے فرمایا پانی پیو اور 3 بار پانی کے گلاس کو ہٹا کر باہر سانس لو تاکہ جراثیم باہر جائیں اور پانی پاکیزہ حالت میں اندر جائے۔ اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں احادیث میں آتا ہے کہ حضور جب پانی پیتے فلا یتنفس فی الاناء، برتن میں حضور سانس نہ لیتے تھے۔ لم یکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ینفخ فی طعام ولا شراب ولا یتنفس فی الاناء، حضور نہ کھانے میں پھونک مارتے تھے، نہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام پینے میں پھونک مارتے تھے، اور نہ ہی برتنوں کے اندر سانس لیتے تھے۔ یہاں جملہ معترضہ کے طور پر یہ بھی واضح کرتا چلوں کہ ہم کیا کرتے ہیں، پانی لے کر مسجدوں میں چلے جاتے ہیں اور بیمار بچے کے لیے مسجد کے دروازے پر کھڑے ہو جاتے ہیں، اور 25 30 50 جتنے نمازی نماز پڑھ کے نکلتے ہیں پورا گلاس ننگا اس کے سامنے کرتے ہیں اور 25 آدمیوں کی پھونکیں مرواتے ہیں، اور اس کا نام ہم نے دم رکھا ہوا ہے۔ تاکہ دم کے اور صحت کے نام پر سب جراثیم اندر جائیں۔ دم کرنا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے، لیکن مشروب اور پانی میں سنت عطا فرمانے والا اس کے اندر سانس لے کے دم نہیں فرماتے، حالانکہ حضور کی سانس تو ساری کی ساری شفا تھی۔ حضور نے تعلیم یہ دی کہ اگر کسی چیز پہ دم کرنا ہے تو اس طرح فاصلے پر کرو کہ وہ مشروب یا طعام کے اوپر سانس نہ جائے۔ آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں۔